कुरान करीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ले खुदाई का ईमान क्यों फिर मिसुम किती का रोजा फर्ज है सोसे कि किताब पर से दोनों उम्मत को निकसन फर्ज है सो फी इनफा चालो जस्तारे फलसफे रोजो चिन लो जस्तारे लअल्लकुम तत्तक़ून ताकि तक़वा इख्तियार है। फलसफे रोजा खुदावंद तबारक व तआला से दी आया करीमी नु कसल भी कि फलसफे रोजा मजमुअन ची मुरातिन रोजो इश्ताना सोम सियाम इश्ताना जस्तारे तक़वा मुरातिन अज़ीज़ान तक़वा चिले ज़रिए यानी अगर दिरिंग दी लफ्ज़ कोई वज़ाहत जो ज़रूरत कि तक़वा हंचले ज़रिए तक़वा एक क़स्म निस्यो चिप्पो इलाही तक़वा हक़ीक़ी तक़वा ए चिप्पो लज़रबयो आवामी तक़वा यानी गैर इलाही तक़वा चिक तक़वा को यानी ना सिर्फ चुसत यानी मुआशरों से यानी सोसाइटी से यानी तहज़ीबी तक़वा ए तक़वा चिप्पो खुदावंद तबारक व तआला से कुरानी नु कसलम से यानी का से तक़वा मुराद को चिबस जस्नारे कि यानी का से तक़वा मुराद को उम्मन नती माना नता तक़वा चिले जस्नारे देम मिल बा मुत्तक़ी बहुत को इशन को तक़वा या बा तक़वा देम मिल ज़रूरत की को ना सुला सलाम में दिया ना सुला सलाम में दस को जवाब में मिन मठले यो ना सोखना को सफाई कमी दुप्पा और योन सोखना सुन थुप मिवा ना जुम्बो जचेस्ट मिजा खुदाई नियामत को निकलसम को इस्तिफादा में बिया और हमेशा ना चुक से दुप्पा इनमें जो या इस नौस्पा चन ठेलबा में ठेल भी को सलाहियत में पा जेजे किशन सो तो जो सूरज सलाम में बिया सूरज तेरा मितामा सो मेहमान चन थुप मिवा सलाह रहमी खुश में पा दोला गदा चीज़ को इशन बा मुत्तक़ी और बा तक़वा चा को इशन ठले दुआ सलाम के संग खुशले सलाम संग को भी मैं दिया सलाम में जवाब में संग खुशले नता तक़वा दो लज़र इनमें जो लेकिन एक इलाही तक़वा है तक़वा चिपुला इलाही तक़वा को दो लज़र बाय पिन की तमाम सालवी पहलू ख़त्म बसना इलाही तक़वा को यानी अंदरूनी दे ताकत को लज़र बैठिन दे सलाहियत को लज़र बैठिन दे पावर को लज़र बैठिन कि नामिसम नफ्स अम्मारन रूह जब टक्कर हुए जंग हुए मुअर्रिका हुए दे वक्त को भी नहीं यानी दे पावर को भी सी सलाहियत को भी सी ईमानी पावर ईमानी सलाहियत को भी सी नफ्स अम्मारो मग़लूब और रूह को यानी ये गलबत हो चुके दो लज़र बैठिन इलाही तक़वा अगर यानी का से तक़वा यानी ईमान को अगर इम्तिहान ले मिलो जस्नारे मस्तन हराम चीज चिक्यो यानी नफ्स अम्मारो जैसे कि मस्तन जो अमल बियोस मस्तन नामहरम चिले नजर बियोस नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक लेकिन रूह को जरूरत नहीं आया दे वक्त नफ्स को इम्तिहान की नजर बेता यानी अगर रूह को गलबा सुनो जस्नारे कभी नामहरम नजर लगे कभी मुहर्रमात कुन लफ्तो मिह्यो में लेकिन अगर यानी नफ्स अम्मारो यानी गुनाह को यानी मासियत को हल्लो जस्नारे यानी रूह को मग़लूब हुई ईमान को मग़लूब हुई दे वक्त यानी इस्ताना मुहर्रमात यानी इस्ताना अंजाम हुई यानी इस्ताना लफ्तुना सरजत हुई दो लज़र बिन तक़वा माह मुबारक रमज़ान यानी रूहानी व मानवी व ईमानी तक़वियत फरीन यानी तक़वा फरीन दो फलसफा को माहवारे का रमजान फलसफा को सम यो अब निसरे सिका नता उम्मन सोम साइम और रोजादार चिले जरे निसरे सवाल को दी इनके रोजादार चिले जरे सुनारे रोजादार आज नजर फिक़ही लिहाज का दे मिसोला जरे की खुशी जोफी आज़ान फज्र का निकले छनी नमाज मगरिब तक आज़ान मगरिब तक शामी बांज़ बिमन तक खुशी मुब्तलात रोजा रोजा चकचस खुनी का ना खुशी चिवे दुपजू सूं से दुपा दो लज़रत के रोजादार इंसान इनमें जो ज़चस इन्ना थूचस इन्ना बाकी मुब्तलात रोजा इश्तान को सूं से दुपा दो लज़रत साइम लेकिन एक अखलाकी पहलू चिक्सायो एक असार रोजा चिक्सायो आदाब रोजा चिक्सायो दो चिल्ले ज़ुस्नारे दो फिक़ही पचे इशिम आगे मर्तबा दो मर्तबा फिक़ पचे थलेयो
فقهی ده از نظر مبتلات روزه دونی شیطان اجتناب بسپیل زده کس تمام اعضاء و جوارح گماسم روزه یقبا یو فری امیر المؤمنین علیه السلام سے اور باقی ائمہ اہل بیت علیہ السلام شیطان روایت نقل سنسد کہ کم من صائم لیس له من صیامه الا الجوع والعطش روزدار زان سیوت لیکن کل اس کوئی روزو بھی کنا چم سا کل فائدہ گومت الا تخفنا سکم گومت فا دو چی فرین دو یاننگا سے روزہ یغت لیکن مکبو نامحرم کے نشون سے یقمت روزہ دوگت لیکن یاننگا سے غیبت پو یانچ کی بیت یانچ لبوگت یانچ کی شخصیت کے یاننگا سے بحث بیت روزہ دوگت لیکن یاننگا سے نیک یانچ غیبت دس نابت گناہ سرزت مثلا خلونا دامنا حریبنا یعنی محرمات کنسنا نسنا یاننگا سے بچائی سے یقمت انہیں جو یون تو یعنی کامو محرمات سے بچائی سے یقمت جنمی تب جیم پورے مثلا جلبا جنمی جیم پورے اجازت مت پر جلبا انہیں جو والدین چلو سنارک یعنی اعضاء و جوارح روزہ میافن سوخین یو فری امام الصادق علیہ السلام نے اس کا سلمت اذا اصبحت صائما جب کیا روزہ دکن نوز سنارک فلیسم سمعک و بصرک و جلدک یعنی کریم ناسان كري مكبسان كري تمام أعضاء وجوارح وجميع أعضاء وجوارح وجميع جوارحك يعني كري تمام أعضاء وجوارح قمان روزايو زي كسالنا ونيانا نلا چيبر بسبين دماغ مبارك رمضان إنه فقهي مبتلات روزيشتان بچايدون ينبو أقدر إخلاقي والروحاني بعض مبتلات دونشتان سيانا يعني بچاي بسلوك بسون دو إن لوز سنارك حقيقي يعني روزداري تدو من لوز سنارك يعني از نظر معصومين يعني حقيقي روزدار من ما يكون فقط روتين تحت يعني دو فن سخين دو فري يعني دي ماه مبارك رمضان فلسفه تقوين دي ماه مبارك رمضان يعني تقوى کو مضبوط اور بسپین يعني ایمان کو مضبوط اور بسپین يعني روح کو مضبوط اور بسپین چونکہ انسانی بدن کو چیز نہیں سیستان مرکب کیوں چکلا جسم بدن جوارح چکلا جوانح روح فطرت زبیر دی ماہ مبارک رمضان نو یعنی جسمانی توانائی خرج بن چی فری روحانی تقویتی فری اگرچہ بعض اوقات جسمانی فائدہ یود دی ماہ مبارک رمضان نو لیکن دو متی زیر موضوع بحث میں ماہ مبارک رمضان یعنی روحانی تقویتی فرین ایمانی تقویتی فرین و فطرتی تقویتی فرین جس طرح باقی ایام کو نہیں یعنی سے زان زنا یعنی سے یحمز اچس جتنا چھوت ہمنا فروٹ چیزتنا یعنی جسمانی تقویت ہو لیکن روزہ دپنا فیق بینا غریب کو نہیں خدمت بھی اللہ زسنارے فقیر کو اللہ تدلو زسنارے عمال صالح بدلو زسنارے صلہ رحمی بدلو زسنارے اخلاق لحمو الله زسنارك دعاء سلام الله زسنارك يعني روحاني وتقوى يعني ايمان بو مضبوط ودي ان شو موضوع انسان شناسی ان شاء الله او میں درست کو نتاوی کا بحث بد انسان شناسی حوالے کا ان شاء الله اور دعاء بالپروردگار بحق محمد و آل محمد میرا حقیقی ماہ مبارک رمضانی دی مقدس مہینی حرمت پلا خیال یقصے حقیقی روزدار کنی نامائی قرار کنشی والسلام علیکم